नाज़रीन, सारी दुनिया इस नौजवान से पूछ रही है, इस शख्स से पूछ रही है कि तेरा और अल्लाह के दरमियान क्या मामला है। नाज़रीन, बड़ा ही प्यारा वाकया है कि ये शख्स जिसका नाम आमिर अल महदी मंसूर अल कज़ाफी एयरपोर्ट पर आता है हज की फ्लाइट लेने के लिए लीबिया से जद्दा। जैसे ही नाज़रीन ये इमिग्रेशन के सामने पेश आता है तो इमिग्रेशन में सिक्योरिटी मैटर आ जाता है इसके पासपोर्ट में। उन्हें कहा तेरा कुछ सिक्योरिटी मैटर है इसलिए तुम जरा सब्र करो। इतने में उसके सारे ग्रुप के लोग जहाज में चले गए, फ्लाइट का टाइम भी हो गया और इतने में इसकी अभी तक इमिग्रेशन क्लियर नहीं हुई थी। कुछ देर और लगा, इमिग्रेशन तो क्लियर होगी, लेकिन अब पता चला कि जहाज के दरवाजे बंद हो चुके हैं। जहाज अब टेक ऑफ करने के लिए तैयार है। नीचे से पैगाम भेजा गया कंट्रोल रूम से, पायलट से कहा गया कि एक पैसेंजर रह गया है, उसे भी ले जाइए। पायलट ने कहा सॉरी, दरवाजे बंद हो चुके हैं, अब हम नहीं लेके जा सकते। जहाज टेक ऑफ कर गया। अब जो सिक्योरिटी पर्सनल है, इमिग्रेशन वाला, वो आमिर अल महदी मंसूर अल कज़ाफी से कहता है कि बहुत माजरत के साथ लगता है कि आपकी किस्मत में हज नहीं है। अब ये शख्स क्या जवाब देता है, नहीं, मुझे अल्लाह से पूरी उम्मीद है, मेरी किस्मत में हज है, मैं यही जाऊंगा। सिक्योरिटी पर्सन कहता है अब चले जाओ घर, फ्लाइट तुम्हारी मिस हो चुकी है, तुम्हारी और बुकिंग है नहीं है, बेहतर है तुम घर चले जाओ। उसने कहा नहीं, मैं जब तक हज के लिए नहीं जाऊंगा मैं यहीं खड़ा रहूंगा। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, ये तकरार अभी चल रही है दोनों में और वो नौमीद नहीं हुआ, जबकि सिक्योरिटी पर्सन नौमीद हो चुका है कि इस बंदे का हज रह गया है। थोड़ी देर के बाद एयरपोर्ट पे इतला आती है कि जहाज में फनी खराबी हो गई है। अब जहाज वापस इसी एयरपोर्ट पर लैंड कर रहा है कुछ रिपेयरिंग के लिए। अब नाज़रीन, वो जहाज लैंड करता है और लैंड करने के बाद कुछ देर खड़ा रहता है। यही सिक्योरिटी पर्सन दोबारा पायलट को पैगाम भिजवाता है कि अब तो तुम वापस आ गए हो, ये शख्स जो इंतजार कर रहा है अभी तक मौजूद है, इसको ले लो। पायलट कहता है नहीं, मैं नहीं लेके जा सकता, जहाज के दरवाजे बंद हैं, इंजन ऑन है, मैं जहाज का दरवाजे नहीं खोलूंगा, सिर्फ सिक्योरिटी चेक के लिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा क्याम कर रहा हूँ। इतने में थोड़ी देर के बाद जहाज फिर टेक ऑफ कर जाता है और ये शख्स यही खड़ा है। सिक्योरिटी पर्सन से कहते हैं देखो तुम्हारा दूसरा चांस भी मिस हो गया, अब तुम घर चले जाओ। ये देखो बड़ी अजीब बात हुई है, बड़ा गैर मामूली वाकया हुआ है, लेकिन जहाज वापस आके भी दोबारा चला गया है। तो ये शख्स कहता है कि नहीं, मैं इंतजार करूंगा, जब तक मैं हज के लिए चला ना जाऊं मैं यहीं खड़ा रहूंगा। नाज़रीन, अल्लाह का करना क्या होता है कि फिर इतला आती है कि दूसरी बार भी जहाज की कि जहाज में फिर फनी खराबी हो गई है, तो ये जहाज लैंड कर रहा है। अब दोबारा जब जहाज लैंड करता है तो उसके बाद अब पायलट का मैसेज आता है इस सिक्योरिटी पर्सन को, और सिक्योरिटी पर्सन को जो वो पायलट पूछता है कि क्या वो शख्स इधर ही है, आमिर कज़ाफी? उन्होंने कहा हाँ इधर ही है। पायलट कहता है कि अल्लाह की कसम, इस आमिर अल महदी अल मंसूर अल कज़ाफी के बगैर जहाज नहीं उड़ेगा। नाज़रीन, पायलट समझ गया था कि मामला क्या है, ये मामला कुछ और है। अब नाज़रीन, बड़ी खुशियों के साथ और पूरा एयरपोर्ट की इंतजामिया उसको जनाब अब अलविदा कर रही है और उस शख्स को जहाज में बिठाया जाता है। और जब ये जहाज में बैठता है तो पायलट और पूरी इंतजामिया उसके साथ तस्वीरें बनवाती है कि इस बंदे का कोई अल्लाह के साथ मामला है कि इसके बगैर ये जहाज टेक ऑफ करके नॉर्मल फ्लाइट ही नहीं पकड़ रहा। और उसका इस्तकबाल किया जाता है, सऊदी अरेबिया में भी उसका इस्तकबाल, और उसके बाद वो हरम शरीफ में मौजूद है और दुनिया के तमाम अखबारों में इसका जिक्र। क्या चीज थी जिसने जहाज को उड़ने ही नहीं दिया? नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान पाक में क्या फरमाता है कि पहाड़ों जितने गुनाह भी करके आ जाओ, जो कुछ मर्जी करके आ जाओ, कुछ भी करके आ जाओ, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत से कभी मायूस मत होना। ये शख्स आमिर अल कज़ाफी अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं हुआ था। जहाज टेक ऑफ कर गया, चला गया, घर जाने को कहा गया, वो नहीं गया। हमारे जैसा कोई आम बंदा होता तो वो कहता ठीक है जी, बात खत्म हो गई है, चला गया, दोबारा मैं अब सीट बुक करवाता हूँ और फ्लाइट तो मिस हुई है, दोबारा करवाता हूँ, दोबारा चला जाऊंगा। उसने कहा नहीं, मैंने जाना ही नहीं है, जब तक मैं
مکہ تک پہنچ نہ جاؤں، حج کے لیے چلا نہ جاؤں، نہیں، اس بندے نے اللہ کی رحمت سے امید نہیں ختم کی۔ اور جو بندہ اللہ سے اس قسم کی امید لگا کے کھڑا ہو گیا تھا تو اللہ رب العزت نے اس جہاز کو نہیں اڑنے دیا۔ کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت آج کل لوگوں کو جواب نہیں دے رہا، آج دیکھ لیجئے نا اللہ کیسے جواب دیتا ہے۔ یہ شخص دیکھنے میں کوئی متوع عربی میں مولوی کو کہتے ہیں، نہ کوئی عالم دین لگ رہا ہے، نہ مفتی لگ رہا ہے، نہ کوئی ایسا لگ رہا ہے، ایک عام سا شخص ہے، میرے جیسے ہی ہے، لیکن ماشاءاللہ اس کا اللہ رب العزت کے ساتھ کیا معاملہ کہ دنیا پوری کی پوری حیران بیٹھی ہوئی ہے۔ لوگ حیران ہے کہ اس کا سب ایک ہی کوشچن کر رہے ہیں کہ اس کا اللہ کے ساتھ کیا معاملہ ہے، کوئی خاص معاملہ ہے، کیونکہ ناظرین یہ ایئر لائن کی تاریخ کا ایک انوکھا واقعہ ہوا ہے جو اس حج میں ہوا ہے۔ اب ناظرین لوگوں کو معلوم ہو گیا ہے، کسی کا حج شاید قبول ہو نہ ہو نہیں پتا، لیکن عامر المہدی المنصور القذافی کا حج پکا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ پاکستانیوں ایک چیز ذہن میں رکھ لو، تمام مسلمانوں، کبھی بھی اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہونا۔ جتنے بھی غم آ جائیں، جتنے بھی پریشانی آ جائے، ایک لائن جس پر آپ کو ڈٹے رہنا ہے وہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا ہے۔ اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوگے تو چانسز تمہارے پاس پلٹ پلٹ کے آئیں گے، دنیا کی مشینری رک جائے گی تمہاری خاطر۔ اللہ رب العزت اس نظام کو روک دے گا جو نظام تمہارے بغیر چل رہا تھا، لیکن تمہیں اللہ رب العزت کی رحمت کس قدر عزیز تھی اور تمہیں اس پہ اعتبار اور یقین کامل تھا۔ میں اپنے چینل پر شروع سے لے کے آج تک ایک ہی بات کہتا آیا ہوں کہ لوگوں جو ہے خلیے پہ مت جاؤ، یہ مت دیکھو کس کا کیسی شکل ہے، کس کی کتنی لمبی داڑھی ہے، کس نے کیا کیا چادریں اڑی ہوئی ہیں، نہیں، اللہ رب العزت کا ہر بندے کے ساتھ معاملہ اپنا ہے، اور وہ کتنا کم ہے یا کتنا زیادہ ہے، کتنا خاص ہے، یہ صرف اللہ ہی جانتا ہے، یہ صرف اللہ جانتا ہے۔ اس لیے کبھی بھی کسی بندے کو آپ حقارت کی نظر سے مت دیکھو، ہو سکتا ہے کہ وہ بندہ اللہ کو بڑا عزیز ہو، وہ بندہ اللہ کو بڑا پیارا ہو۔ اس بندے کو ایئرپورٹ والوں نے، پائلٹ نے ریجیکٹ کیا تھا، لیکن جب ان کو پتا چلا کہ اس بندے کے بغیر تو فلائٹ ہی نہیں اڑ پا رہی تو اس کے بعد ناظرین معاملہ کہاں سے کہاں چلا گیا۔ پائلٹ بھی سمجھ گیا تھا کہ خلاص، اس نے جب اللہ کی قسم کھا دی پائلٹ نے کہ اب اس کے بغیر جہاز نہیں اڑے گا، کیونکہ یہ معاملہ تیسری بار جا کے اس کی فلائٹ اڑی ہے، پہلے بھی واپس، دوسری بار واپس، اور تیسری بار جب واپس آیا تو جب وہ لے گیا تو کیا ہوا، وہ فلائٹ اپنی ڈیسٹینیشن کو پہنچی، بالکل اس میں تو کوئی خرابی تھی بھی نہیں، خرابی تو تھی ہی نہیں، تو یہ پھر کیوں انجن میں فالٹ ڈال رہے تھے ناظرین؟ اللہ رب العزت جی وہ تو ہوا کل شیء قدیر ہے، اس لیے تو کہتے ہیں نا ان ربی علی کل شیء قدیر ہے۔ اللہ رب العزت جو چاہے جدھر چاہے، یہ سارا نظام کیا اللہ رب العزت کو بائی پاس کر کے ہے؟ نہیں، اللہ رب العزت ایک ایک چیز کو سنبھالے ہوئے ہے اور کنٹرول کرتا ہے۔ اسی لیے ہمیشہ دوسرے شخص کو حقارت کی نظر سے یا ریجیکٹ کرتے وقت یہ ذہن میں رکھیے کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ کا معاملہ اس کے ساتھ بڑا خاص ہو اور کہیں آپ کو لینے کے دان دینے پڑ جائیں۔ جی ناظرین، لوگوں کی رسپیکٹ کیجئے، لوگوں کے حقوق کا خیال کیجئے، انشاءاللہ۔